ਇਰਸ਼ਾਦ ਸਿੰਧੂ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸ਼ੇਰ ਹੈ। ਚਾਨਣ ਅਜੇ ਵੀ ਫੁੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਏ, ਰਾਤ ਅਜੇ ਵੀ ਕਾਲੀ ਏ, ਅੱਜ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਸੁੱਖ ਏ ਸਾਨੂੰ, ਅੱਜ ਵੀ ਸੰਨ 47 ਏ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਮੌਕੇ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਬਦੀਲੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਚਾਨਣ ਅਜੇ ਵੀ ਫੁੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਏ, ਰਾਤ ਅਜੇ ਵੀ ਕਾਲੀ ਏ, ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫਾਰਮ 45, ਉਹਨਾਂ ਦੇ हथ 47 है। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीका रहमान सिद्दीकी। आज दो इशू पे मैं वीलॉग करने जा रहा हूँ। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज 14वें सदर पाकिस्तान का इलेक्शन मुनक़िद हुआ, उस हवाले से और फिर 3 हफ्ते से कबल जब ट्विटर पे पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई गई जो कि आज भी कायम है, उस हवाले से छोटा सा तजिया करूँगा। तो सबसे पहले आज 14वें सदर पाकिस्तान के इलेक्टोरल कॉलेज के ज़रिए इलेक्शन मुनक़िद हुआ, लेकिन इस इलेक्शन की ख़ास बात यह है कि 3 जाली असम्बलियों ने, यानी कि जाली बलूचिस्तान असम्बली, जाली सूबाई सिंध असम्बली, जाली पंजाब असम्बली, जिस पे ज़्यादातर जो मेंबरान असम्बली हैं वो अवाम के जाली वोटों के ज़रिए, बल्कि वोटों के ज़रिए नहीं, फॉर्म 45 असल अवाम के वोट की नुमाइंदगी है, बल्कि फॉर्म 47 की पैदावार है। ये जाली वोटों मैंडेट की पैदावार है। इसी तरह कौमी असम्बलियों में जो ये जिन्होंने चोर सदर पाकिस्तान को वोट दिए वो जाली वोट उनके पास थे, जाली मेंबर कौमी असम्बली थे, उनके ज़रिए यानी कि जाली सदर पाकिस्तान का 14वें सदर पाकिस्तान का आज इलेक्शन हुआ, जिसमें जाली सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी जाली वोटों के ज़रिए, जाली मेंबरान कौमी असम्बली, जाली मेंबरान सूबाई असम्बलियों के वोटों के ज़रिए 14वें जाली सदर पाकिस्तान मुंतखब हो गए, जो हमारे लिए बहैसियत पाकिस्तानी अलमिया से कम नहीं है, सानह से कम नहीं है। इससे पहले भी बहुत से साने रोज़ाना हमें देखने को मिलता है। 8 फरवरी को उस वक्त एक बहुत बड़ा सानह हुआ कि पाकिस्तान की तारीख़ में एक ब्लेटेंट तरीके से एक गुंडागर्दी के ज़रिए रात की तारीकी में चंद घंटों में जो फॉर्म 45 के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारान तकरीबन 180 से ज़्यादा कौमी असम्बली की सीटें जीत चुके थे। इसी तरह 2/3 से ज़्यादा सीटें सूबाई असम्बली पंजाब की जीती थी, KPK में 90% से जीती थी और बलूचिस्तान असम्बली में 10 सीटें जीती थी, जबकि नेशनल असम्बली की 4 सीटें जीती थी। इस तरह कराची से तकरीबन कम से कम 35 सीटें सूबाई असम्बली की और 19 सीटें नेशनल असम्बली की जीती थी। सबको जाली फॉर्म 47 के ज़रिए हरवा के इन जाली लोगों को हम पर मुसल्लत कर दिया गया है, जो हुकूमत के ज़रिए हम पर अब मुसल्लत हो गए हैं। अब देखते हैं कि ये पूरा जाली निज़ाम, जो कि जाली निज़ाम दीन ने, गैर मरई ताकत ने, गैर जमहूरी ताकत ने, गैर आइनी ताकत ने पाकिस्तानी अवाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ 24 करोड़ अवाम के इक़्तिदार आला के ख़िलाफ़ ज़बरदस्ती हम पे मुसल्लत किया गया है। हम पर डबल स्लेवरी हम पर नाफिज हो गई है, एक अमेरिका की और एक इन जाली फस्ताई ताकतों की, जो पाकिस्तान को पहले भी तबाह करते आ रहे हैं और अपने मज़मूम मफादात के लिए पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं। और मेरे मुंह में खाक, किसी तरह पाकिस्तान को मज़ीद ना नुकसान पहुँचाएँ, उसके लिए हमने आपने मिलकर इन सब ताले आज़माओं के ख़िलाफ़, फस्ताई लोगों के ख़िलाफ़, फस्ताई ताकतों के ख़िलाफ़ सीना सपर होना है और पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद जमहूरी अंदाज में, कानूनी और आइनी अंदाज में जारी रखनी है। इस हवाले से सदर पाकिस्तान के हवाले से बहैसियत कानून के तालिब इल्म मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आर्टिकल 41 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, ये डील करता है कि सदर पाकिस्तान कौन होगा। सदर पाकिस्तान की इलेक्शन के लिए लाजिम है कि उसकी उम्र जो है 45 ईयर्स हो और वो मुसलमान होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो आर्टिकल 62 और आर्टिकल 63 है उस पे भी ये पूरा उतरता हो। इसके अलावा कभी उसने क्राइम कन्विक्शन 5 साल के दौरान कभी ना किया हो। फिर इसके अलावा ये इलेक्शन सूबाई या नेशनल असम्बली लड़ने के काबिल हो तो ये इलेक्शन लड़ सकता है। इसके अलावा सदर पाकिस्तान के लिए जो इलेक्टोरल रोल बनाया जाता है वो
4 सूबाई असम्बलियों के जितने भी मेंबर्स होते हैं उन पे मुश्तमिल होता है। इसके अलावा पार्लियामेंट जो कि 2 ईवानों पर मुश्तमिल है, कौमी असम्बली और सेनेट। इसमें 336 कौमी असम्बली के और 100 सेनेट के हैं। तो ये सारे मिला के 1093 बनते थे और 1081 जो वोट है इस दफ़ा कास्ट हुए हैं। जबकि पार्लियामेंट से इस चोर सदर को चोर जाली लोगों के 255 वोट पड़े और इसके मद्दे मुखालिफ जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार थे, जो दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, महमूद खान अचकजई साहब, जिनका ताल्लुक पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी से था, उनको 119 वोट पड़े। जबकि सूबाई असम्बलियों से बलूचिस्तान असम्बली से इनका ताल्लुक है, उनको कोई वोट नहीं पड़ा, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान असम्बली में ट्रू रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ बलूचिस्तान नहीं है, बल्कि नेशनलिस्ट को भी हरा दिया गया, पीटीआई लोगों को हरा दिया गया, कुछ आज़ाद सीटों से छीनी गई और फिर इन ताले आज़माओं ने अपने बंदों को पैसों के ज़रिए कहा, उनसे पैसे लिए गए हैं, अरबों रुपए कमाए हैं। अख्तर मेंगल साहब ने भी इल्ज़ाम लगाया है, अचकजई साहब ने भी लगाया है। तो इस वक्त सूबाई असम्बली बलूचिस्तान में इस वक्त उन ताले आज़माओं के नुमाइंदे बैठे हैं। तो मुख्तसर ये कि वहाँ से जितने भी वोट थे गालिबन 43, वो सारे वोट जो है चोर सदर आसिफ जरदारी को पड़े, जबकि अचकजई साहब को एक भी वोट वहाँ से नहीं पड़ा। सिंध असम्बली से 3 वोट सिर्फ अचकजई साहब को पड़े, बाकी जितने भी वोट थे गालिबन 41 थे, वो वोट जो है वो चोर सदर आसिफ जरदारी को पड़े। इसी तरह से पंजाब में 18 वोट जो हैं वो अचकजई साहब को पड़े। इसके मद्दे मुखालिफ गालिबन 39 जो वोट हैं वो चोर सदर आसिफ जरदारी को हुए और इस तरह से मुकम्मल तौर पे जो है आसिफ जरदारी ओवरऑल जीत गए और अचकजई साहब हार गए। ये अचकजई साहब नहीं हारे, ये जमहूरियत हारी है। आसिफ जरदारी नहीं जीता, ये गुंडागर्दी जीती है, ये फसाइयत जीती है। और जिस तरह से पहले भी हुकूमतें 3 सूबों पर बनी और फिर नेशनल वफाकी हुकूमत बनी, तो इसी तरह से सदर भी चोर तरीके जाली मैंडेट के ज़रिए आवाम के वोटों को चुरा कर डकैती के ज़रिए बने हैं। लेकिन ये ज़्यादा अरसा ये निज़ाम नहीं चल सकता। आवाम जाग चुकी है, आवाम ने अपने वोटों के ज़रिए तब्दीली 8 फरवरी को ला कर दिखाया है और आवाम मुसम्मम इदारे के साथ इस जद्दोजहद को कंटिन्यू रखेगी उस वक्त तक जब तक पाकिस्तान में ट्रू डेमोक्रेसी नाफिज नहीं हो सकती, जब तक पाकिस्तान में आइन व कानून की हुक्मरानी नहीं आ सकती। तो आवाम सब जान चुके हैं, इनको डिस्कार्ड कर चुके हैं, चाहे ये फस्ताई ताकतें हैं, चाहे ये गैर आइनी ताकतें हैं, चाहे ये इनकी टाउट है, इन सब को डिस्कार्ड कर चुके हैं। इंशाल्लाह आवाम बहुत जल्द इनको ईवानों से भी बाहर निकालेगी, हुकूमतों से भी बाहर निकालेगी और फिर एक ट्रू डेमोक्रेसी ला के आइन और कानून की जो है हुक्मरानी ट्रू तौर पे नाफिज करेगी। और जितने भी ये इदारे अपने इख्तियारात से तजावज़ कर गए हैं, इंशाल्लाह उनको इख्तियारात उनके दायरे में लेकर आएंगे। उनको जो आइन और कानून ने ज़िम्मेदारी दी हुई है उन तक उनको लेकर जाएंगे। इसके अलावा ना उनका काम सियासत से होगा, ना उनका काम तजारत से होगा, ना उनका काम सनत से होगा, ना उनका काम ज़राअत से होगा, इसी तरह रियल इस्टेट से नहीं होगा। किसी तौर पे भी अगर है भी तो हुकूमतें जो आएंगी कायम होंगी आइन और कानून के मुताबिक, वो पाकिस्तान उन इदारों को नेशनलाइज करेंगी और फिर पब्लिक प्राइवेट वेंचर्स के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को हम प्रेफरेंस दे के इंशाल्लाह ये निज़ाम बदलेंगे और उनको उस तरह से हमने बिज़नेस में लाना है ताकि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट आ सके और जब फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी तो पाकिस्तान आगे चल सकेगा। अब जो आपको सबको मालूम है कि जो पहले ट्विटर कहलाता था अब इसको एक्स कहते हैं और 3 हफ्ते कबल इन्हीं जाली हुकूमतों ने, इन्हीं जाली फस्ताई गैर आइनी गैर मरी ताकतों ने जबर के ज़रिए बंद कर दिया। 2 साल से आप सुनते आए हैं और ये परेशान थे कि सोशल मीडिया की वजह से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ये बहुत आगे चली गई है। और पहले ये प्रोपेगेंडा किया जाता था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असल में अवाम में इतनी मकबूल नहीं, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से एक हाइप क्रिएट की जा रही है। लेकिन ऐसा नहीं था।
کیونکہ سوشل میڈیا عوام سے ہی ہے. میں ہی اکاؤنٹ ہولڈر ہوں, آپ ہی اکاؤنٹ ہولڈر ہیں, اور سارے مل کے اس وقت تقریباً 130 ملین پاکستانی سوشل میڈیا ہینڈل کرتے ہیں. تو آپ کن کن پاکستانیوں کو شکست دیں گے, کن کن پاکستانیوں کے خلاف FIR درج کریں گے. اور مختلف ہیلے و بانے سے پریس کانفرنس کے ذریعے, میڈیا ٹاک کے ذریعے یہ اظہار کرتے رہے ہیں کہ جناب ہم اس پر پابندی لگائیں گے, ہم اس پر قانون سازی کریں گے, ہم ان پہ ریسٹرکشنز لگائیں گے کہ یہ بے لگام گھوڑے کی طرح ہو گئے ہیں. یہ اصل میں بے لگام گھوڑے کی طرح نہیں ہوئے تھے. اب جو پہلے تمام سوشل میڈیا کے ذرائع تھے, سوشل میڈیا سے ہٹ کے, جس میں ریڈیو پاکستان بھی تھا, جس میں ٹیلی ویژن بھی تھا, جس میں اخبارات بھی تھے, جس میں الیکٹرانک میڈیا بھی تھا, وہ اب 21 سینچری میں جب یہ سوشل میڈیا کا دور آیا, جس میں فیس بک ہے, جس میں انسٹاگرام ہے, جس میں ٹویٹر ہے, ایکس ہے, جس میں اسنیپ چیٹ ہے, جس میں اور بھی مختلف سوشل میڈیا کے ذرائع موجود ہیں, انہوں نے اوورٹیک کر لیا ہے اس تمام سسٹم کو, اور یہ میں سمجھتا ہوں اب آبسلیٹ ہو گئے ہیں. اسی طرح سے جب 80s اور 90s میں کوڈیک اور فیوجی کا دور تھا, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا, تو آج وہ قصہ پارینہ بن گئے. پھر جب موبائل کا دور آیا تو آپ نے دیکھا کہ نوکیا کا سٹارٹ میں دور تھا, لیکن نوکیا نے اپنے آپ کو جدید چیزوں سے لیس نہیں کیا, اپ گریڈ نہیں کیا, تو وہ بھی آبسلیٹ ہو گئی. پھر سیمسنگ آ گیا, پھر اس طرح کے سونی آئے, اور سونی بھی آبسلیٹ ہوتے, اب آئی فون کا دور آ گیا. تو جو قومیں اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کرتی وہ تاریخ کے کباڑ خانوں میں پھینک دیے جاتے ہیں. اسی لیے اب یہ تمام ذرائع ان کو ہم کنٹرول بھی کر لیے ہیں, ان فسطائی طاقتوں نے مینج بھی کر لیا ہے, کمپرومائز بھی کر لیا ہے, ڈھونس, دھاندلی, لالچ, رشوت کے ذریعے. لیکن اب ان کو سنتا ہی کوئی نہیں, بلکہ یہ بھی بدنام ہو رہے ہیں, اور ان صحافیوں کو بھی اب لفافہ صحافی کہا جاتا ہے. یہ بدنام ہو رہے ہیں, ان کی نسلیں بدنام ہو رہی ہیں, یہ غلاظت کا ڈھیر بن چکے ہیں. اب سوشل میڈیا کی طاقت میں اور آپ نہیں ہے, یہ لاکھوں میں, کروڑوں میں ہے. ہر شخص شعور رکھتا ہے پاکستان کا, ہر شخص یوٹیوب کے ذریعے, ہر شخص ان سوشل میڈیا کے ذریعے سب کچھ دیکھ رہا ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. آپ بھی بول سکتے ہیں, میں بھی بول سکتا ہوں, آپ بھی لکھ سکتے ہیں, میں بھی لکھ سکتا ہوں. تو مختصر یہ ہے کہ یہ اتنے خوفزدہ ہوئے کہ ٹویٹر کو بند کر دیا ہے 3 ہفتے سے. اور آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو ٹویٹر ہے یہ بہت اہم ذریعہ ہے, کیونکہ ٹویٹر میں آپ بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں لکھتے, چند سینٹنس لکھتے ہیں اور آنن فانن پوری دنیا میں یہ پھیل جاتا ہے. اس کے علاوہ ٹویٹر ہینڈل کرنے والے پاکستانی تمام پڑھا لکھا طبقہ, چاہے وہ تاجر ہے, چاہے ڈاکٹر ہے, چاہے اسکالر ہے, چاہے لائرز ہے, چاہے پولیٹیشین ہے, اس کو ہینڈل کرتے ہیں. اسی طرح دنیا کے تمام پڑھا لکھا طبقہ کم از کم اس کو ہینڈل کرتا ہے. تو کیونکہ پڑھا لکھا طبقہ برین ہوتا ہے سوسائٹی کا, دنیا کا, تو سب ایک دوسرے سے ان ٹچ ہو جاتے ہیں اور ٹرینڈ بنتا ہے. تو فوری طور پہ جو بندہ بات کرنا چاہتا ہے, پیغام پہنچانا چاہتا ہے, دنیا کے ایک کونے سے دنیا کے دوسرے کونے تک وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم پہنچ جاتا ہے. تو اتنا انیویٹیبل ذریعہ, اتنا ناگزیر ذریعہ, اہم ذریعے کو بند کرنا, یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں, پاکستان عوام کے لیے نہیں, بلکہ میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی کا باعث بھی بن رہا ہے. اور انٹرنیشنل نیوز پہ, ٹیلی ویژن پہ یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے, بات ہو رہی ہے کہ پاکستان میں سوشل میڈیا پہ جس طرح قدغن لگائی جا رہی ہیں, اور 2024 میں 5 دفعہ انٹرنیٹ بند کیے گئے ہیں, انٹرنیٹ سلو کیا جاتا ہے. تو پاکستان جہاں پر پوری دنیا میں مشہور ہے کہ یہ ورس کنٹریز میں ہے, ڈیموکریسی کے نارمز کے حوالے سے ورس کنٹری ہے, معیشت کے حوالے سے ورس کنٹری ہے, GDP حوالے سے ورس کنٹری ہے, تعلیم کے حوالے سے ورس کنٹری ہے, صحت کے حوالے سے. اسی طرح سے آزادی راہ پہ جو قدغن لگانے ممالک میں بھی یہ ورس کنٹری پہ اب آ گیا ہے. اور اب سوشل میڈیا پہ جو پابندی لگانے والوں میں بھی 10 ٹاپ جو لوئسٹ کنٹریز ہیں اس میں ان کا اب شمار ہونے لگا ہے. لیکن یہ انشاءاللہ ہم جد و جہد جاری رکھیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے ایک رکن نے سندھ میں بھی اس کو جاری یہ ریٹ پٹیشن فائل کیا تھا, اور ریٹ ایکسیپٹ بھی ہوئی تھی. لیکن PTI نے جو مقتدر حلقوں کے کہنے پہ جتنے بھی ذمہ داران ہیں انہوں نے ابھی تک ٹویٹر آن نہیں کیا, ایکس آن نہیں کیا.
اور میری اطلاع کے مطابق یہاں پر ایک جرنلسٹ ہیں احتشام عباسی صاحب، انہوں نے بھی ایک ریٹ پٹیشن فائل کی ہے سردار مصروف صاحب، انصر کیانی صاحب کے ذریعے اور آمنہ علی کے ذریعے، اور جو کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ میں فکس بھی ہوا تھا، اور میرے خیال نیکسٹ ویک اس کی ہیئرنگ ہے، جس میں تمام رسپونڈنٹ، جس میں پی ٹی اے بھی ہے، جس میں منسٹری آف انٹیریئر بھی ہے، اور تمام دیگر ادارے جو کہ اس کو کنٹرول کرتے ہیں، مینج کرتے ہیں، ان کو بلایا ہے۔ انشاءاللہ یہ زیادہ دیر تک نہیں چلے گا، کیونکہ آپ عوام کی آواز کو آپ نہیں دبا سکتے۔ دیر آر مینی ادر سورسز تھرو وچ دی پیپل آف پاکستان کین ایکسپریس۔ انشاءاللہ یہ عوام کی آواز بہت جلد آپ سب کو دریا برد کر دے گی، آپ کو ایوانوں سے باہر نکال دے گی، آپ کو ان تینوں صوبائی حکومتوں سے باہر نکالے گی، نہ آپ کو وفاقی حکومت سے باہر نکالے گی، اور جو صحیح مینڈیٹ 8 فروری کو فارم 45 کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو ملا تھا، وہ خواہ بلوچستان ہو خواہ سندھ ہو، اسپیشلی قومی اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلی پنجاب میں، انشاءاللہ 2/3 میجارٹی کے ساتھ بہت جلدی آئے گی۔ اپنی جد و جہد جاری رکھیں۔ آخر میں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو جو کہ اس وقت موجود ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ خدا را ایک اچھی حکمت عملی تیار کریں۔ آپ لوگوں میں ابھی وہ حکمت عملی نظر نہیں آ رہی۔ ایک مہینہ گزر گیا ہے، لیکن آپ نے کوئی مناسب اور مضبوط منصوبہ سازی نہیں کی ہے۔ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پاکستان کی سطح پر، آپ کو بین الاقوامی سطح پر آپ نے منصوبہ بندی کے ذریعے پریشر بلڈ کرنا ہے پاکستان پر اور پاکستان مالیاتی اداروں پر اور انٹرنیشنل طاقتوں پہ، چاہے وہ کینیڈا ہے، چاہے یورپین یونین ہے، چاہے امریکہ ہے، چاہے برٹش ہے، جو انفلوئنس کرتی ہے پاکستان کی انٹرنل پالیٹکس کو یا مڈل ایسٹ ہے۔ تو آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے، آپ نے لیجسلیشن کے کورٹوں میں لٹیگیشن کے ذریعے انڈر آرٹیکل 184(3) سپریم کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کے ذریعے پریشر بلڈ کریں اور جوڈیشل کمیشن بنانے کا پر فوکس کریں، جس میں TOR سیٹل کریں، انویسٹیگیٹو پاور دیں، تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ اس وقت فارم 45 الیکشن کمیشن پاکستان کے ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے، جس میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے ایک آنکھ رکھنے والا شخص جو پڑھتا ہے، چاہے اس کے ویژن بھی کم ہو، تو وہ ہنسے گا کہ جس طرح ریاضی کا مذاق، پہلے تو لوگ کہتے تھے مطالعہ پاکستان اب مذاق بن کے رہ گیا ہے، اب انہوں نے ریاضی کا مذاق بنا دیا ہے، جسے فگر فجنگ کے ذریعے، فگر رائٹنگ کے ذریعے، فگر کٹنگ کے ذریعے، فگر فلوڈنگ کے ذریعے، مختلف ذرائع سے فارم تبدیل کر کے، یہ سارے ذریعے کر کے ان جعلی لوگوں کو عوام پر جو مسلط کیا ہے ان کو باہر پھینکنے میں اپنا کردار ادا کریں، اور مناسب منصوبہ سازی کے ذریعے احتجاج کا پلان کریں، اور آپ ہڑتال کریں۔ ہڑتال کے ذریعے اس کے علاوہ آپ کیمپ لگائیں تحصیل، ڈسٹرکٹ، پروونشل اور نیشنل سطح پر، جہاں پر روزانہ کی بنیاد پہ آپ تقاریر کریں، آپ لوگوں کو، جرنلسٹ کو بتائیں۔ وہاں پر نہ صرف الیکٹرانک میڈیا کے لوگ موجود ہوں گے، پرنٹ میڈیا کے ہوں گے، بلکہ یوٹیوبرز موجود ہوں گے، سوشل میڈیا ایکٹیوز موجود ہوں گے، جو اپنے چینل کے ذریعے یہ بات پوری دنیا کو بتائیں گے۔ لابنگ موجود ہے، اوورسیز پاکستانیوں سے اپروچ کریں، یورپ میں، نارتھ امریکہ میں، تاکہ وہ لابنگ کریں کانگریس مین میں، پارلیمنٹیرینز کو، ہاؤس آف کامن میں، ہاؤس آف لارڈز میں۔ تو ان تمام ذریعے کے ذریعے ہم کر سکتے ہیں، اور پاکستان میں وکلا جو انصاف لائر فورم میں پہلے بھی ویلاگ کر چکا ہوں کہ یہ ڈس فنکشنل ہے، اس کو فنکشن کیا جائے، الیکٹوریٹ باڈی پوری ٹاپ ٹو باٹم لے کر آئیں، اور وہ پھر منصوبہ سازی کے ذریعے پورے بار کونسلز کو، بار ایسوسیشن کو، 500 سے زیادہ بارز ہمارے پاکستان میں موجود ہے، ان کو ہم موبیلائز کر کے، ان سے کوارڈینیٹ کر کے، ہم سپریمیسی آف دی کانسٹیٹیوشن، رول آف لا کے لیے، فنڈامنٹل رائٹس کی پروٹیکشن کے لیے، ریسٹوریشن ڈیموکریسی کے لیے اسٹرگل کر کے پاکستان کو دوبارہ ٹریک پہ لا سکتے ہیں۔ پاکستان کو آئین اور قانون کے مطابق جو خواب ہے عمران خان صاحب کا، وہ
वो पूरा कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि इमरान खान साहब को इस तरह ये लोग आज़ाद नहीं करेंगे। बार बार कह रहा हूँ, इसके लिए आपको प्रेशराइज करना पड़ेगा। हर तरीके से कानून और आइन के दायरे में रहते हुए दीगर जमातों से रब्ता करके एक मुल्की सतह पर आपको मूवमेंट चलाना पड़ेगा। लॉयर्स को कलीदी किरदार अदा करते हुए फ्रंट फुट पे आना पड़ेगा। उसके लिए मुंतखब नुमाइंदे जब तक लॉयर्स के नहीं होंगे इंसाफ लॉयर फोरम के, ये काम कभी भी नहीं होगा। मैं पहले भी कहता आया हूँ और यही हुआ। चंद दिन पहले इंसाफ लॉयर फोरम ने जो यहाँ पर कन्वेंशन किया लेजेंड होटल में, बुरी तरह नाकाम हुआ। 200-250-300 की जगह है वहाँ पर, लेकिन वो हाल आधा था, यानी कि बाकी कारकुनों के ज़रिए फिल किया गया। वजह क्या थी कि मुंतखब नुमाइंदे मौजूद नहीं हैं। और जो मैंने पहले कहा था कि आमदन नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तंद होगा और खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़े 12 आने की मुज़दाक होगा। और यही कुछ हुआ। वो आए, बोले और चले गए, और इसका कोई असर नहीं हुआ। कोई प्लानिंग नहीं हुई, कोई TOR सेटल नहीं किए गए कि किस तरह से हम इमरान खान साहब को बाहर निकालेंगे। इमरान खान साहब इन हाई कोर्ट ने हरगिज़ नहीं निकालना। मैं आपको वाज़े तौर पे, जब तक आप पॉलिटिकल प्रेशर नहीं डालेंगे, जब तक इंटरनेशनल प्रेशर आप नहीं बना पाएंगे, तो इमरान खान साहब के लिए निकालना इस बहुत जल्दी बहुत मुश्किल है। लोग तो कह रहे हैं तकरीबन 6 महीने से, आज निकलेंगे कल निकलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी तक किसी सतह पर, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने जो लीडरान हैं, जो इस वक्त ओवरकम किया है, रिप्लेस किया है वकला लीडरान, उनमें ये कैपेसिटी नहीं है। वो मोस्टली इंडिविजुअल रनर थे। वो किसी तरह से किसी के कंधे पे, किसी के बाजू पकड़ के इस सतह पे आ गए हैं। बहरहाल जिस तरह भी आगे, हम फिर भी एक्सेप्ट करते हैं। आप आए, नज़र आना चाहिए आपको अपने अपने हलकों में, अपने करीबी सूबाई शहर में। यानी कि अगर आप लाहौर, आपका पंजाब, आपका लाहौर आपका कैपिटल सिटी है, तो वहाँ पर मूवमेंट करें। इस तरह इस्लामाबाद में मूवमेंट करें, कराची, कोयटा, पेशावर में करें, बड़े सिटीज़ में करें। अगर आप लोग नज़र नहीं आते तो हम आपको नोट कर रहे हैं, लेकिन वक्त आएगा फिर आपको नाम पॉइंट आउट करके बताएंगे कि सिर्फ ये कहने से कि इनकलाब आ जाएगा, इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे, हम अपना हक ले लेंगे। हक इतनी आसानी से नहीं मिलेगा। ये लोग एडमेंट थे 2 साल पहले। सारे जर्नलिस्ट भी कहते थे, स्कॉलर भी कहते थे, तजियाकार भी कहते थे कि जनाब ये होगा, ये होगा, ये होगा। भाई वही चीज़ें होती आई हैं। जब इतनी स्ट्रगल करके, इतनी बदनामी लेके, इतनी जग हिंसाई लेके इन्होंने अपने एजेंडे पे यहाँ तक आए हैं, तो आपके ख्याल में वो आपको ये तमाम इक़्तिदार आपको अपनी सीटें थाली पे देंगे? इसके लिए आपको चौमुखी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। उसके लिए मजबूत लीडरशिप को आगे लाना पड़ेगा, ट्रू रिप्रेजेंटेटिव्स को आगे लाना पड़ेगा। और मेरी जो भी खिदमत चाहिए, मैं हाजिर हूँ। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन पे, ताकि मेरे जो व्लॉग हैं आपको रेगुलर मिलते रहें। नेक्स्ट व्लॉग के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलाम। पाकिस्तान जिंदाबाद, अवाम जिंदाबाद।